आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। हुकूमत ने गैर कानूनी मुनज़्ज़म सरमायाकारी और टास्क पर मबनी जुज़ वक्ती रोज़गार धोखाधड़ी में मदद करने की पादाश में 100 से ज़्यादा वेबसाइट्स को ब्लॉक कर दिया है। मुल्क आज भारत रत्न डॉक्टर B.R. अम्बेडकर को उनके 68वें महापरिनिर्वाण दिवस के मौके पर खराज अक़ीदत पेश कर रहा है। सेहत और ख़ानदानी बहबूद की वजारत और मेडिकल साइंसेज इम्तिहानात के कौमी बोर्ड ने कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन CPR के बारे में लोगों में शऊर पैदा करने और तरबियत देने की गरज से मुल्कगीर प्रोग्राम का एहतमाम किया है। और मर्दों की वॉलीबॉल क्लब वर्ल्ड चैम्पियनशिप आज बेंगलुरु में शुरू हो रही है। अब खबरें तफसील से। वजारत दाखिला ने इंडियन साइबर क्राइम कोऑर्डिनेशन सेंटर इनिशिएटिव के तहत 100 से ज़्यादा ऐसी वेबसाइट्स की निशानदेही की है और उन्हें ब्लॉक कर दिया है जो मुनज़्ज़म सरमायाकारी या टास्क पर मबनी जुज़ वक्ती रोज़गार धोखाधड़ी में मुलव्विस हैं। वजारत ने एक सरकारी रिलीज़ में कहा है कि इन वेबसाइट्स ने इक़्तिसादी जराइम से मुताल्लिक़ गैर कानूनी सरमायाकारी में मदद की। वजारत ने मज़ीद कहा कि इन वेबसाइट्स को बैरून मुल्क से चलाया जा रहा है और वेबसाइट्स को चलाने वालों ने डिजिटल इश्तिहारात, चैट मैसेंजर्स और रेंटेड अकाउंट्स का इस्तेमाल किया है। उसने मज़ीद कहा है कि इससे हासिल होने वाली रकम को मुबैना तौर पर बड़े पैमाने पर इक़्तिसादी धोखाधड़ी से भारत से बाहर भेजा गया, जिसके लिए कार्ड नेटवर्क, क्रिप्टो करेंसी, बैरून मुल्क ATM विथड्रॉल्स और बैनुल-अक़वामी फिनटेक कंपनियों का इस्तेमाल किया गया। मुल्क आज भारत रत्न डॉक्टर B.R. अम्बेडकर को उनके 68वें महापरिनिर्वाण दिवस के मौके पर खराज अक़ीदत पेश कर रहा है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में पार्लियामेंट हाउस कॉम्प्लेक्स में बाबा साहिब अम्बेडकर को गुलहाए अक़ीदत नज़र किए। नायब सदर जगदीप धनखड़, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला, राज्यसभा के नायब सदर नशीं हरिवंश, साबिक़ सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद, पार्लिमानी उमूर के वज़ीर प्रहलाद जोशी के अलावा मुख्तलिफ सरकर्दा शख्सियात ने डॉक्टर अम्बेडकर को खराज अक़ीदत पेश किया। सोशल मीडिया की एक पोस्ट में वज़ीर आज़म ने कहा कि डॉक्टर अम्बेडकर भारतीय आइन के मैमार होने के साथ साथ समाजी हम आहंगी के एक अजीम अलमबरदार थे, जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी पसमानदा और महरूम लोगों की फलाह बहबूद के लिए वक्फ कर दी। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा कि बाबा साहिब ने हमें एक तरक्की पसंद और सबकी शमूलियत वाला आइन दिया, जिसके तहत समाज के हर तबके के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ मुमकिन हो पाया है। समाजी इंसाफ और तफ़वीज़ इख्तियारात की वजारत ने कहा है कि डॉक्टर अम्बेडकर ने भारतीय आइन को मुरत्तब करने और ख़ास तौर से दर्ज फ़हरिस्त ज़ात व क़बाइल, दीगर पसमानदा तबक़ात और ख़वातीन की फलाह बहबूद की खातिर नुमाया रोल अदा किया। उसने कहा कि उनके नज़रियात आने वाली नस्लों को तहरीक देते रहेंगे। ज़ोरम पीपल्स मूवमेंट के लीडर लाल दुहमा जुमे के रोज़ मिज़ोरम के वज़ीर आला की हैसियत से हलफ लेंगे। ZPM ने 40 सीटों में से 27 सीटें जीतकर मिज़ोरम असेंबली इंतखाबात में कामयाबी हासिल की है। मिज़ो नेशनल फ्रंट ने 10 सीटें जीती हैं, BJP ने 2 सीटें जबकि कांग्रेस ने 1 सीट हासिल की है। ZPM के वज़ीर आला के उम्मीदवार लाल दुहमा ने सरचिप सीट से कामयाबी हासिल की है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस पर फूट डालने वाले एजेंडे का इल्ज़ाम लगाया है। उन्होंने कहा कि 70 साल पुरानी आदतें आसानी से ख़त्म नहीं होती। छत्तीसगढ़, राजस्थान और मध्य प्रदेश में चुनाव हारने के बाद कांग्रेस पार्टी के रहनुमाओं की तरफ से पेश किए गए उज़्र की सोशल मीडिया पर एक पोस्ट को शेयर करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि वो अपने अड़ियल रवैये, झूठ, अफसरदगी और लाइल्मी से खुश हैं। वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि उन्हें आइंदा मज़ीद झटकों के लिए तैयार होना पड़ेगा। इत्तलात और नशरियात के मरकज़ी वज़ीर अनुराग सिंह ठाकुर ने आज कांग्रेस पार्टी की उसके लीडरों के हालिया बयानात पर सख्त तनकीद की है और कहा है कि हालिया इंतखाबात में नाकामी के बाद कांग्रेस ने नाशाइस्ता ज़बान का रास्ता इख्तियार कर लिया है। नई दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए जनाब ठाकुर ने कहा कि ये नाकामी गुज़श्ता पार्लिमानी इंतखाबात में अमेठी में कांग्रेस के लीडर राहुल गांधी की शिकस्त से शुरू हुई है और उस वक्त उनके लीडरों के बयानात से हर शख्स समझ सकता है कि वो अलहदगी पसंद क़ुव्वतों के साथ हैं और सनातन धर्म के खिलाफ हैं। हुकूमत ने प्रधानमंत्री सम्मान निधि स्कीम में शफ़ाफियत को यकीनी बनाने के लिए चेहरे की पहचान और आधार पर मबनी EKYC को मुतारिफ कराया है। लोकसभा में वक्फ़ा सवालात के दौरान
زراعت اور کسانوں کی بہبود کے مرکزی وزیر مملکت شوبھا کرندلے نے کہا کہ فائدے کی راست منتقلی کے نظام میں شفافیت اور بہتر حکمرانی کو یقینی بنانے کے لیے پی ایم کسان فنڈ کی 13ویں قسط جاری ہونے کے بعد نئے EKYC کی شروعات ہوئی ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت اور میڈیکل سائنسز امتحانات سے متعلق نیشنل بورڈ نے آج کارڈیو پلمونری ریسسیٹیشن CPR کے بارے میں لوگوں میں شعور پیدا کرنے اور تربیت دینے کی غرض سے ایک ملک گیر پروگرام کا اہتمام کیا ہے۔ نئی دلی میں صحت اور خاندانی بہبود کے وزیر ڈاکٹر منسکھ مانڈویا نے تربیتی پروگرام میں حصہ لیا۔ CPR ٹریننگ کی اہمیت کے بارے میں بات کرتے ہوئے جناب مانڈویا نے کہا کہ اس پروگرام کا مقصد دل کا دورہ پڑنے کی صورت میں فوری طبی مدد فراہم کرنے کے بارے میں لوگوں میں مزید بیداری پیدا کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دل کا دورہ پڑنے کے بعد اگر اسپتال پہنچنے سے پہلے مریض کو وقت پر ابتدائی طبی مدد مل جائے تو بہت سی جانوں کو بچایا جا سکتا ہے۔ وزیر موصوف نے مزید کہا کہ ملک بھر میں 20 لاکھ سے زیادہ شرکاء کو CPR کی تربیت دی گئی۔ آکاشوانی نیوز سے بات کرتے ہوئے میڈیکل سائنسز امتحانات کے قومی بورڈ کے صدر ڈاکٹر ابھیجات شیت نے کہا کہ اس پروگرام کا مقصد زیادہ سے زیادہ شہریوں کو CPR کی تربیت دینا ہے، جس سے ملک میں دل کا دورہ پڑنے سے ہونے والی اموات کو روکنے میں مدد مل سکے گی۔ سمندری طوفان مگجوم رفتہ رفتہ شمال کی جانب بڑھ رہا ہے اور فی الحال یہ وسطی ساحلی آندھرا پردیش میں مرکوز ہے۔ محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ طوفان کے آج شام تک مزید کمزور پڑنے کا امکان ہے۔ اسی دوران NDRF ریاستی ایجنسیوں کے اشتراک سے آندھرا پردیش کے شدید طور سے متاثرہ ضلعوں نیلور اور تروپتی میں معمول کے حالات بحال کرنے کی غرض سے بچاؤ اور امدادی اقدامات کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ نے بعض علاقوں میں کھانے کے پیکٹس گرائے ہیں۔ حکومت نے 4 ضلعوں میں چھٹی کا اعلان کیا ہے۔ اس دوران وزیر اعلیٰ MK اسٹالن اپنے وزیروں اور حکومت کے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ سیلاب سے متاثرہ علاقوں اور راحت مراکز کا دورہ کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے وزیر اعظم نریندر مودی سے اپیل کی ہے کہ سمندری طوفان سے متاثرہ ریاست کے لیے 5060 کروڑ روپے مالیت کی امداد فوری طور پر فراہم کی جائے۔ ادھر تلنگانہ میں طوفان مگجوم کے زیر اثر ریاست کے مختلف حصوں میں شدید بارش ہوئی ہے۔ ریاست میں دیگر کئی حصوں میں شدید سے انتہائی شدید بارش کی بھی خبریں ملی ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران بھدرادری کوٹھاگوڈم ضلع کے ایک مقام پر 299.8 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ شمالی ریلوے نے جموں کشمیر کے بانیہال ریلوے اسٹیشن اور جموں ڈویژن کے رامبن ضلع کے کھاری کے درمیان پہلی الیکٹرک ٹرین کی کامیاب آزمائش کی ہے۔ وزیر قانون ارجن رام میگھوال نے جے پور میں راشٹریہ راجپوت کرنی سینا کے سربراہ سکھدیو سنگھ گوگامیڈی کے قتل کی مذمت کی ہے۔ مردوں کی 5B والی بال کلب عالمی چیمپئن شپ 2023 آج سے بنگلورو کے کورامنگلا انڈور اسٹیڈیم میں شروع ہو رہی ہے۔ اس باوقار ٹورنامنٹ کا بھارت میں پہلی مرتبہ انعقاد کیا جا رہا ہے۔ 5 دنوں تک چلنے والے اس ٹورنامنٹ میں 6 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ پرائم والی بال لیگ سیزن 2 کی چیمپئن احمد آباد ڈیفینڈرز اس ٹورنامنٹ میں حصہ لینے والی پہلی بھارتی ٹیم ہوگی۔ احمد آباد ڈیفینڈرز نے اس سال پرائم والی بال لیگ جیت کر کلب عالمی چیمپئن شپ کے لیے کوالیفائی کیا ہے۔ گروپ مرحلے کی سرفہرست 2 ٹیمیں سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کریں گی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ حکومت نے غیر قانونی منظم سرمایہ کاری اور ٹاسک پر مبنی جز وقتی روزگار دھوکہ دہی میں مدد کرنے کی پاداش میں 100 سے زیادہ ویب سائٹس کو بلاک کر دیا ہے۔ ملک آج بھارت رتن ڈاکٹر BR امبیڈکر کو ان کے 68ویں مہا پری نروان دیوس کے موقع پر خراج عقیدت پیش کر رہا ہے۔ صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت اور میڈیکل سائنسز امتحانات کے قومی بورڈ نے کارڈیو پلمونری ریسسیٹیشن CPR کے بارے میں لوگوں میں شعور پیدا کرنے اور تربیت دینے کی غرض سے ملک گیر پروگرام کا اہتمام کیا ہے اور مردوں کی والی بال کلب ورلڈ چیمپئن شپ آج بنگلورو میں شروع ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔